बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि दुश्मन कैसे इंतहाई गलीज़ हरकतों पे उतर आया और पाकिस्तान पे मुतवातर घटिया अटैक किए जा रहे हैं। इसके अलावा अमेरिका सोच क्या रहा है पाकिस्तान के लिए तालिबान को कंट्रोल करना कितना आसान या मुश्किल है, जबकि पुराने और नए तालिबान में फ़र्क क्या है, इससे भी बातचीत करेंगे। सबसे बढ़कर दुनिया जिस तरह शोर मचा रही है, क्या वाकई पाकिस्तान अफगानिस्तान के अंदर तमाम बुराइयों की जड़ है? अगर है तो कैसे? ये वीडियो इंतहाई दिलचस्प है, आखिर तक आपको देखनी पड़ेगी। लेकिन आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें। अमेरिका ने नारा लगाया कि इसके अफगानिस्तान में ना ख़त्म होने वाली जंगों की वजह से वो अपने घर में पेचीदा मसाइल पे ध्यान नहीं दे पा रहा जो उसे देना चाहिए, और बहाना बनाते हुए अमेरिका बाहर निकला है। लेकिन उसके झटके अफगानिस्तान और उसके हमसाया ममालिक में बड़ी शिद्दत से महसूस होने लगे, जहाँ ये जवाब पेश किया जा रहा है कि तालिबान इक़्तिदार पर दोबारा दावा करने के लिए तैयार है। वहीं बाइडन से भी ये सवाल करते हैं कि अफगानिस्तान का पड़ोसी ममालिक, ये खास तौर पे एटमी मुल्क पाकिस्तान, क्या किरदार अदा करना चाहता है। पाकिस्तान अमेरिका का अफगान जंग में फ्रंट लाइन इत्तेहादी रहा, लेकिन अमेरिका पाकिस्तान पे ये सोचते हुए एतबार करने के लिए तैयार नहीं कि उसकी इंटेलिजेंस एजेंसीज के तालिबान और अलकायदा से ताल्लुकात हैं। जब उसामा बिन लादेन के खिलाफ ऑपरेशन किया गया तो बाइडन उस वक्त ओबामा के नायब सदर थे और इस ऑपरेशन को स्क्रीन पर मॉनिटर करते रहे, लेकिन उस ऑपरेशन के बारे में पाकिस्तान को एतमाद में नहीं लिया गया, क्योंकि खदशा था कि इत्तला पहले ही लीक हो जाएगी। क्योंकि पाकिस्तान के बारे में मशहूर ये है कि वो तालिबान और ऐसे अनासर को अपने स्ट्रेटजिक एसेट्स के तौर पे देखता है, ताकि इनके ज़रिए पाकिस्तान अफगान हुकूमत को कमज़ोर करे। जो पाकिस्तान के नंबर 1 दुश्मन भारत की नंबर 1 इत्तेहादी हुकूमत है, क्योंकि पाकिस्तान का ये कहना है कि वो वक्त और था जब पाकिस्तान तालिबान को कंट्रोल करता था। अब ये तालिबान पाकिस्तान के कंट्रोल में नहीं है। पाकिस्तान इससे भी सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ कि लाखों लोग यहाँ पे पनाह ले चुके हैं, जिसकी वजह से इसकी सरहदों में दहशतगर्दी हुई, और ये तशद्दुद पाकिस्तान के लिए भी नुकसानदेह, क्योंकि इससे पाकिस्तान की तरफ दहशतगर्द अनासर भी सर उठाते हैं। अमेरिका की अफगानिस्तान में जंग अगर 1,10,000 अफगानी शहीद हुए तो पाकिस्तान ने 86,000 लोगों की कुर्बानी दी। पाकिस्तान को $150 अरब का नुकसान हुआ, जबकि हमारे दुश्मनों को अफगानिस्तान में खुलेआम हम पे हमला करने की इजाज़त दी जा रही है। अभी तक बाइडन की इमरान खान से कोशिशों के बावजूद फ़ोन पे बात न करना ये जाहिर करता है कि बाइडन पाकिस्तान पर अभी भी अड्डे हासिल करने के लिए प्रेशर डालना चाहते हैं, जिसका पाकिस्तान ने साफ इनकार कर दिया। अमेरिका की सरपरस्ती और बरतानिया, सऊदी अरेबिया और अरब इमारात की मदद से पाकिस्तान और भारत की सुलह की बात की गई, जिससे माजी की तलखियों को दफनाने की भी बात हो चुकी, क्योंकि आलमी ताकतों को पता है कि इन दोनों की दोस्ती के बगैर खित्ते में अमन मुमकिन नहीं। तालिबान का बढ़ता हुआ असर रसूख इसके हमसाया ममालिक और बड़ी ताकतों के लिए चैलेंज बनता जा रहा है। अमेरिका और दीगर ममालिक अभी तक ये समझते हैं कि तालिबान के ज़रिए अफगानिस्तान पर कब्जा करके अपना असर रसूख बढ़ा रहा है, ताकि अफगानिस्तान में भारत के असर रसूख को चैलेंज किया जा सके। जहाँ चाइना पाकिस्तान के करीब आ रहा है, वहीं चाइना भारत से दूर हो रहा है। सारी दुनिया को पता है कि अफगानिस्तान सुपर पावर्स का कब्रिस्तान है, तो यकीनन बाइडन भी इससे बखूबी वाकिफ होगा ना। अमेरिका ने तो ये कहते हैं अफगानिस्तान से टर्न लिया कि इसे माजी को भूलकर मुस्तकबिल के बारे में सोचने की ज़रूरत है, लेकिन ये टर्न इस वक्त दुरुस्त साबित होते हैं जब किसी को पता हो कि कहाँ टर्न लेना है। अमेरिका एक गलत टर्न तो ले चुके हैं, जिसे अमेरिकी, अफगानी, रशियन सभी गलत करार दे रहे हैं, और अब इस गलती का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर डालने की कोशिश हो रही है। पाकिस्तान में दुश्मन ने अपना गंदा खेल शुरू कर दिया। पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए इस्लामाबाद में अफगानी सफ़ीर की बेटी पे तशद्दुद करवाया गया, कभी एयरफोर्स पे इल्ज़ाम लगाया गया, कभी अशरफ गनी पाकिस्तान से 10,000 जंगजू जाने की बातें कर रहा है। शिकस्त को हक़ाइक़ तस्लीम करने की बजाय एक झूठ का बाजार गर्म किया हुआ। अफगानिस्तान एक सर्द माहौल वाला मुल्क है, जहाँ अक्सर सूबों में सर्दियों में बर्फ़बारी और टेम्परेचर माइनस पता नहीं कितने सेंटीग्रेड रहता है, और मुल्क के बेशतर हिस्से जो है बर्फ़ में ढके रहते हैं, जो नकलो हरकत और ट्रांसपोर्टेशन और रोज़मर्रा की ज़िंदगी के तमाम पहलुओं को मुतासर करता है। बहैसियत इंसान, जिसकी वजह से ज़िंदगी के दूसरे मामूलात की तरह मुजाहिदीन की सरगर्मियाँ भी हर साल इस सीज़न के दौरान सुस्त रोई का शिकार होती है। लेकिन गुज़िश्ता चंद साल में जो गैर मामूली वाक़यात हुए, उसमें तालिबान ने पूरे साल काबुल की कठपुतली हुकूमत को नाच नचवाया, और अशरफ गनी को हर जगह कहते फिर रहे हैं कि 3 महीने में हालात ठीक हो जाएंगे, वो सर्दियों का इंतज़ार कर रहे हैं। अमेरिका भी निकलने के बावजूद सितंबर की तारीख इसलिए देकर बैठा हुआ है कि इसके ऑफिशियली निकलने और सर्दियाँ आने में वक्फा कम रह जाएगा। अशरफ गनी जो पाकिस्तान को दुश्मन है, कभी पाकिस्तान के खिलाफ दरअंदाजी से बाज नहीं आता, अब नए हथकंडों पे उतर आए, और अब
تمام مختلف محکموں اور ترجمانوں نے مبالغہ آرائی شروع کی اور ان ساری غیر متوقع ترقی اور پیش رفت کے بارے میں جھوٹ بولنا شروع کر دیا۔ نائب افغان صدر امراللہ صالح جیسے لوگ جو پاکستان میں رشیا کے خلاف جہاد کی ٹریننگ لے چکے ہیں، اس کے بعد نہ صرف طالبان کے خلاف جنگ لڑ چکے ہیں بلکہ افغان خفیہ ایجنسی کے سربراہ بھی رہ چکے ہیں، پاکستان کے خلاف زہر اگلنے میں مصروف ہیں۔ اشرف غنی وہی پرانے ناکام لوگوں کو اب بجائے کام کرنے کی بجائے پروپیگنڈے کی تدبیر کے طور پہ مقرر کیا ہے، اور یہ ناکام عہدیدار بے مثال جھوٹ، جعلسازی اور پروپیگنڈا کا چکر لگا چکے ہیں تاکہ دنیا اور اپنے معصوم شہریوں کو گمراہ کر سکیں اور اب ان طالبان کو ختم کرنے کے دعوے کریں جنہیں 20 سال تک 48 ممالک کی افواج کے ہاتھوں شکست نہیں دی جا سکی۔ لیکن یہ بات اشرف غنی کو سمجھ جانی چاہیے کہ جھوٹ، مبالغہ آرائی اور پروپیگنڈے کے ذریعے وہ طالبان کا مقابلہ نہیں کر سکتا اور نہ ہی پاکستان کے پیچھے چھپا جا سکتا ہے۔ اسلامک امارات وسائل پر پابند باغی گروپ نہیں، نہ ہی ان کے جہادی انتظامیہ کی صورتحال ایسی ہے کہ آپریشنز، چھاپے اور بم دھماکوں کے ذریعے اس کو ختم کیا جا سکے اور اس کا جنگی مشن روکا جائے۔ طالبان افغان سوسائٹی کا حصہ ہے اور امریکہ سمیت پوری دنیا ان سے معاہدے اور مذاکرات کر رہی ہے۔ وہ اپنے سیاہ و سفید کے مالک ہیں۔ یہ افغان قوم کی وسیع بغاوت ہے، اس کی جڑیں اور بنیادیں بہت گہری ہیں۔ اگر طالبان کو فتح کرنا اتنا آسان ہوتا تو پورے نیٹو ممالک جو اپنی کتابوں میں موجود بہترین حکمت عملیاں، جن میں ملٹری آپشن سمیت کارپیٹ بامبنگ بھی شامل تھی، افغانستان میں آزما چکے۔ لیکن ختم ہو جانے کی بجائے اس جہادی تحریک نے نہ صرف مضبوط اور مزید علاقوں پہ توسیع کی، بے شک ملا عمر کے صفحے اول کے ساتھی دارالعلوم اکھوڑا کھٹک یا جامعہ بنوریا ٹاؤن کراچی کے فارغ التحصیل تھے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے گوتم بدھ کے مجسموں کو اڑا دیا۔ انہوں نے ڈیورنڈ لائن کو پرماننٹ لائن ماننے کے سمجھوتے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے سینٹرل ایشیا سے گیس پائپ لائن لانے سے انکار کیا اور پھر پاکستان کے لاکھ سمجھانے کے باوجود اسامہ بن لادن کی مہمان نوازی چھوڑنے سے انکار کر دیا، جبکہ موجودہ طالبان وہ طالبان نہیں، وہ اپنے بزرگوں کی طرح تصویر کھینچنے کے خلاف نہیں، نہ ہی وہ پاکستان کے مدرسوں کے تعلیم یافتہ ہیں۔ انہوں نے 20 سال جنگ میں رگڑا کھایا، ان کی تربیت میدان جنگ میں ہوئی ہے۔ انہوں نے دنیا کی سپر پاورز کو شکست دی اور یہ سفارتی آداب بھی جانتے ہیں اور جنگ کی اسٹریٹجی بھی۔ پہلی نسل کی قیادت 100% پشتون اور وہ بھی جنوبی افغانستان کے پشتونوں کے ہاتھ میں تھی۔ دوسری نسل میں آپ کو پشتونوں کے ساتھ ساتھ ازبک، تاجک، ہزارہ، حتیٰ کہ بلوچ طالبان کمانڈرز بھی مل جائیں گے۔ طالبان کی موجودہ نسل ان تمام علاقوں پر تقریباً تب قبضہ کر چکی جہاں ان کے بزرگ کابل پہ قبضہ کرنے کے باوجود کنٹرول نہیں کر پائے تھے۔ یہ نسل سینٹرل ایشیا اور ایران سے متصل صوبوں پر اب قبضہ مکمل کرنے کے قریب ہے، اور پہلی نسل اگر پاکستان کے مشوروں کی محتاج تھی تو آج کی طالبان نسل جو ہے قطر، ایران، ترکی، رشیا، چائنا، سینٹرل ایشیا سب سے مذاکرات کر رہی ہے۔ طالبان کی پرانی نسل کے مقابلے میں موجودہ نسل نہ صرف اپنے آپ کو پوری دنیا میں منوانا چاہتی ہے بلکہ اس کو یہ بھی پتہ ہے معیشت کسی بھی ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہے اور افغانستان کا 70% بجٹ بیرونی طاقتوں کا محتاج ہے۔ طالبان امریکہ کو تعمیر کرنے کے لیے کردار ادا کرنے کی دعوت دے چکے ہیں۔ طالبان کی اس نسل کو پتہ ہے کہ قبضہ کرنا آسان اور اس کو رکھنا بہت مشکل ہے، تو پوری دنیا کو سمجھنا چاہیے کہ پاکستان بہت سی باتیں پرانے طالبان سے نے ماننے سے انکار کر دی تھی، تو یہ نئے طالبان تو بڑے کاریگر ہیں، انہیں اپنی بات پہ لانا وہ بھی امریکہ اور اشرف غنی کے لیے کتنا مشکل ہے، جن سے وہ 20 سال سے جنگ لڑ رہے ہیں۔ وہ پاکستان کے منہ پہ کہتے ہیں ہم نے عصر تک کا روزہ رکھا ہے، اب مغرب سے پہلے روزہ توڑنے کا مت کہو۔ وہ افغانستان کے معاملات اپنی سوچ کے مطابق چلانا چاہتے ہیں، اسی لیے اشرف غنی میری تمہیں ایک نصیحت ہے کہ اپنے اقتدار کی بجائے اپنے ملک اور لوگوں کی زندگیوں کے بارے میں سوچو، سچ بولو، زمینی حقائق کو تسلیم کرو، ورنہ تمہارا انجام بڑا بھیانک ہوگا۔ آئندہ تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔